बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़री उर्दू ट्यूब में खुशामदीद। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा में बचपन के वो आसार ना थे जो आम लड़कियों में हुआ करते हैं। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा गया कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को उसूल व तहज़ीब सिखाएं। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया, मैं मुजस्समा इस्मत व तहारत को इखलाक व आदात की क्या तालीम दे सकती हूँ। मैं तो ख़ुद इस कमसिन बच्ची से तालीमी उसूल की तालीम हासिल करती हूँ। किताबों से मालूम हुआ है कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का सारा बचपन इबादत और वालिदैन की खिदमत में गुजरा। एक मरतबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के सहन में नमाज अदा फरमा रहे थे कि अबू जहल जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मामू थे, उसकी नज़र जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पड़ी तो उसने सजदे की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त पर ऊँट की ओजड़ी और गोबर रख दी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को जब ये ख़बर मिली तो वो दौड़ती भी आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त मुबारक से फ़ौरन ओजड़ी और गलाज़त हटाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पानी से धोया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटी एक दिन ये दुश्मन भी मगलूब होंगे और खुदा मेरे दीन को इंतहाई बुलंदी अता फरमाएगा। तारीख़ में है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा किसी की शादी में जाने के लिए तैयार हुई और कपड़े पहनने लगी तो पता चला कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए कपड़े नहीं हैं। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इसी तददो में थी कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इस बात का एहसास हो गया। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, वालदा गिरामी, मैं पुराने कपड़ों में ही चलूँगी क्योंकि बाबा जान फरमाते हैं कि मुसलमान लड़कियों का बेहतरीन ज़ेवर हयात तकवा है और बेहतरीन आराइश शर्म व हया है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का सारा बचपन फ़िक्र व फाका, तंगी और मसाइब में गुज़रा। मदारिजुल नबवी में लिखा है कि जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कमसिन थी तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर अपनी आगोश में बिठा लिया करते थे और उनके लबों पर बोसा देते थे। इस पर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बोसा देते हैं और अपनी ज़ुबान उनके मुंह में देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें मालूम नहीं, जब मैं मेराज पे गया था तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे जन्नत का एक सेब दिया था, मैंने वो खाया था और उसी से फ़ातिमा का नुक्ता वजूद कायम हुआ था। ए आयशा, जब मैं जन्नत का मुश्ताक होता हूँ तो मैं हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खुशबू सूंघ लेता हूँ और दहन फ़ातिमा से मेवाए जन्नत का लुत्फ़ उठाता हूँ। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सिर्फ़ 5 साल अपनी वालदा मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आगोश में तरबियत नसीब हुई। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की अलालत से हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बेहद रंज हुआ। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा शब रोज़ उनकी तीमारदारी में लगी रहती थी और उनके चेहरे पे नज़र जमाए बैठी रहती थी। माँ का चेहरा बहाल देखती तो खुश हो जाती और उनका चेहरा पुरमज़दा देखती तो रंजीदा हो जाती। यही तर्ज़ अमल चलता रहा, लेकिन एक दिन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सीने से लगाया और फूट फूट कर रोने लगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, अम्मी जान, आज आपके रोने का अंदाज़ कुछ निराला है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, बेटी मैं तुझसे रुखसत हो रही हूँ, अफसोस तुझे दुल्हन बनते ना देख सकूँगी। माँ और बेटी में ये अलमनाक गुफ्तगू जारी थी कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के माथे पर मौत का पसीना आ गया और 10 रमज़ान 10 बाइसतुल नबवी को आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल हो गया। विसाल के वक्त आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र 65 साल थी। आप रज़ी अल्लाह ताला की तदफीन मकबरे हुजूम में हुई। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात से हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत रंज हुआ
اور آپ سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا رنج ہوا۔ اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال کو عام الحزن کہا ہے۔ صحیح بخاری میں لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں گوسفند زنج کر کے ان کی سہیلیوں کے پاس بھیجا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ کب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بوڑھی عورت کو یاد کرتے رہیں گے جس کے منہ میں دانت بھی نہ تھے۔ یہ سن کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہو گئے اور فرمایا کہ اس سے بہتر عورت مجھے نصیب نہیں ہوئی۔ وہ اس وقت ایمان لائی جب سب کافر تھے، اور اس وقت میری تصدیق کی جب سب جھٹلاتے تھے، اور اس وقت میرے لیے مال صرف کیا جب لوگ مجھے محروم رکھنا چاہتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی درخواست کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کی مرضی دریافت فرمائی تو وہ چپ رہی۔ یہ ایک طرح کا اظہار رضامندی تھا۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اے علی، مجھے اللہ نے فرمایا ہے کہ اپنے لخت جگر کا عقد تم سے کروں، کیا تمہیں منظور ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جی ہاں، اور اس کے بعد شادی ہو گئی۔ علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ شادی کا پیغام محمود نامی ایک فرشتہ لے کر آیا تھا، اور بعض علماء کرام کے مطابق شادی کا پیغام حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 500 درہم میں اپنی زرہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فروخت کی اور انہی سے حق مہر ادا کر کے بتاریخ 1 ذی الحجہ سن 2 ہجری میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عقد کیا۔ مذکورہ رقم آج کل کے لحاظ سے 107 روپے کے برابر ہے، جو ہمارے نزدیک ایک شرعی مہر ہے۔ نکاح کے تھوڑے عرصے کے بعد 24 ذی الحجہ کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رخصتی ہوئی۔ کھانے پینے کے بعد جلوس روانہ ہوا۔ اشرف نامی ناکے پر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار تھی۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساربان تھے۔ ازواج رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناکے کے آگے آگے تھی۔ بنی ہاشم کے لوگ ننگی تلوار لیے جلوس میں شامل تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خانہ کعبہ کا طواف کرایا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر اتار دیا۔ اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک برتن میں پانی منگوایا اور اسے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر اور بازو پر چھڑکا اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، اے اللہ، انہیں اور ان کی اولاد کو شیطان رجیم سے تیری پناہ میں دیتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، دیکھو علی سے کوئی بیجا سوال نہ کرنا، یہ دنیا میں سب سے اعلیٰ اور افضل ہے لیکن دولت مند نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، کوئی ایسی بات نہ کرنا کہ اسے ملال ہو۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی ہوئی، اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر صرف ایک چمڑا تھا جسے رات میں وہ سونے کے لیے بچھاتے تھے اور دن میں اسی چمڑے پر اونٹ کو چارہ دیا کرتے تھے۔ شوہر کے گھر جانے کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس نظام زندگی کا نمونہ پیش کیا وہ طبقہ نسوہ کے لیے مثالی حیثیت رکھتا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کے تمام کام اپنے ہاتھ سے کیا کرتی تھی۔ جھاڑو دینا، کھانا پکانا، چرخہ کاٹنا، چکی پیسنا اور بچوں کی تربیت کرنا، یہ تمام کام حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلی کرتی، مگر تیور پر کبھی بل نہ آئے اور نہ ہی کبھی اپنے شوہر سے اپنے لیے خادمہ یا مددگار کی فرمائش کی۔ سن 7 ہجری میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خادمہ عطا کی جو فضا کے نام سے مشہور ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے مطابق حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی خادمہ کے ساتھ کنیز کے بجائے
ایک عزیز رشتہ دار جیسا برتاؤ کرتی تھی، اور ایک دن خود کام کرتی اور ایک دن خادمہ سے کام لیا کرتی تھی۔ اسی طرح خادمہ کو خادمہ نہ ہونے کا تصور دیتی تھی۔ دراصل یہ مساوات محمدی کی اعلیٰ مثال ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عورتوں کو پردہ داری کے بارے میں بتایا اور خود بھی ہمیشہ اس پر عمل کرتی تھی، اور پردہ داری پر اتنی سختی سے عمل درآمد کرتی تھی کہ مسجد رسول کے بالکل متصل قیام رکھنے اور مسجد کے اندر گھر کا دروازہ ہونے کے باوجود کبھی اپنے والد بزرگوار حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے باجماعت نماز ادا نہ کی، اور نہ ہی کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان سننے کے لیے مسجد میں تشریف لائیں۔ ایک مرتبہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر تشریف فرما ہو کر یہ سوال فرمایا، بتاؤ عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے؟ یہ بات جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچی تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ عورت کے لیے سب سے بہتر بات یہ ہے کہ نہ اس کی نظر کسی غیر مرد پر پڑے اور نہ ہی کسی غیر مرد کی نظر اس پر پڑے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ جواب پیش ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیوں نہ ہو، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ میرے ہی ایک جزو ہیں۔ دنیا اسلام کے قدیم مورخ ابن قتیبہ کا بیان ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سرور کائنات حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صرف 75 دن زندہ رہیں اور پھر انتقال فرما گئیں۔ علامہ بہائی کی روایت کے مطابق حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سرور کائنات حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 100 دن کے بعد انتقال ہوا ہے، جس کے مطابق حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم وفات یکشنبہ 3 جمادی الثانی 11 ہجری ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے بارے میں صحابی رسول ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا وقت قریب آیا تو نہ معصومہ کو بخار آیا اور نہ ہی سر کا درد کا عارضہ ہوا، بلکہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پکڑے اور دونوں کو لے کر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر گئیں اور قبر اور منبر کے درمیان 2 رکعت نماز پڑھی۔ پھر امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ دونوں کو اپنے گلے سے لگایا اور فرمایا، اے میرے بچوں، تم دونوں ایک ساتھ اپنے باپ کے پاس بیٹھو۔ اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے۔ پھر وہاں سے گھر آ گئی اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر اٹھائی، اس کے بعد غسل کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچا ہوا کفن یا لباس پہنا۔ اس کے بعد حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کو آواز دی۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، جی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حاضر ہوتی ہوں۔ پھر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، مجھ سے الگ نہ ہونا، میں ایک ساتھ حجرے میں لیٹنا چاہتی ہوں۔ جب ایک ساتھ گزر جائے اور میں باہر نہ نکلوں تو مجھے 3 آوازیں دینا، اگر میں جواب دوں تو اندر چلی آنا، ورنہ سمجھ لینا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملحق ہو چکی ہوں۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ پر کھڑی ہوئی اور 2 رکعت نماز ادا کی اور پھر لیٹ گئی اور اپنا چہرہ چادر سے ڈھانپ لیا۔ بعض علماء کرام کا کہنا ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سجدے کی حالت میں رحلت فرما گئیں، اور بعض علماء کرام فرماتے ہیں کہ جب ایک ساتھ گزری تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو آواز دی، اے حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ، اے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی دختر، مگر کوئی جواب موصول نہ ہوا۔ تب حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ حجرے میں داخل ہوئی اور کیا دیکھتی ہیں کہ معصومہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ رحلت فرما چکی ہیں۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا گریبان پھاڑ لیا اور گھر سے باہر نکل پڑی۔ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ آ پہنچے۔ دونوں نے سوال کیا،
अम्मा अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हमारी अम्मा कहाँ हैं? हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, हुजरे में हैं। जन्नत के शहज़ादे जब हुजरे में पहुँचे तो देखा कि वालदा मोहतरमा रहलत फरमा चुकी हैं। दोनों शहज़ादे रोते हुए मस्जिद में पहुँचे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इस बात की खबर दी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सदमे से बेहाल हो गए। फिर वहाँ से बेहाल परेशान होकर घर पहुँचे तो देखा कि हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सरहाने पे बैठकर रो रही हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने चेहरा अनवर खोला तो सरहाने पर एक रुका मिला जिसमें शहादतैन के बाद वसीयत पर अमल का हवाला लिखा था। इस वसीयत में हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ताकीद की थी कि मुझे गुस्ल अपने हाथों से देना, हुनूत करना, कफन पहनाना और रात के वक्त दफन करना। इस वसीयत में ये भी लिखा था, मैं तुम्हें अल्लाह के सुपुर्द करती हूँ और अपनी तमाम औलादों सादात को सलाम करती हूँ जो क़यामत तक पैदा होंगी। जब रात हुई तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने गुस्ल दिया, कफन पहनाया, नमाज जनाजा पढ़ी। बनाबे रवायत मशहूर है कि जन्नतुल बकी में ले जाकर मदफन किया। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेंबर और कब्र मुबारक के दरमियान में मदफन किया गया। कुतुब मकातिल में रिवायत है कि गुस्ल के वक्त हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पुश्ते बाजुए फ़ातिमा पर दरे उम्री का निशान देखा था और चीख मारकर रोए थे। सही बुखारी और सही मुस्लिम से रिवायत है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को रात के वक्त मदफन कर दिया। गुस्ल व कफन के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपनी औलाद और अपने अजीज़ों समेत जनाजा लेकर रवाना हुए थे। बहरुल अनवार किताबुल फ़तैन में दर्ज है कि रास्ता देखने के लिए एक शमा साथ थी और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो कि काफ़ी कमसिन थी इस शमे के साये में चल रही थी जो शमा की वजह से ज़मीन पर पड़ रहा था। मुअतदुल कुबरा के मुताबिक जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जन्नतुल बकी में पहुँचे तो एक सिमत से आवाज़ आई और कब्र खुदी खुदाई नमूदार हो गई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इस कब्र में मदफन किया और इस तरह ज़मीन बराबर कर दी कि निशान कब्र मालूम ना हो सके। एक रिवायत के मुताबिक जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कब्र में उतारा गया तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के मानिंद दो हाथ बरामद हुए और उन्होंने जिसमें अथर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को संभाल लिया। दलाइलुल अमाइमा के मुताबिक हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ बेअदबी का अंदेशा था, इसलिए 40 कब्रें बनाई गई थी। मनाक़िब इब्न शहर में लिखा है कि 40 कब्रें इसलिए बनाई गई थी कि सही कब्र मालूम ना हो सके और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सताने वाला कोई भी कब्र पर मौजूद ना हो, वरना हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अज़ियत होगी। इसके बावजूद लोगों ने कब्र खोद कर नमाज जनाजा पढ़ने की सही की, जिसके रद्द अमल में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नंगी तलवार लेकर जर्द लिबास पहनकर कब्र पर जा बैठे। इस वक्त आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मुंह से कफ जारी था। ये देखकर लोगों की हिम्मतें पस्त हो गईं और वो आगे बढ़ ना सके। वफ़ात के बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र 28 बरस थी। दोस्तों, ये वाक़या अपने अजीज़ और साथियों के साथ शेयर करें और हमारी इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मज़ीद वाक़यात के साथ फिर हाज़िर होऊंगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।